अस्सलामु अलैकुम, हम सब न्यूज में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। इलेक्शन एक्ट 2017 का फैसला, नवाज शरीफ पार्टी सदारत से भी नाअहल। चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इलेक्शन एक्ट 2017 के खिलाफ दायर दरख्वास्तों की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने अपने मुख्तसर फैसले में करार दिया कि ताकत का सरचश्मा अल्लाह ताला की जात है। आइन के आर्टिकल 62 और 63 पर पूरा उतरने वाला ही पार्टी सदर बन सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून की सदारत खत्म कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि पाबंदी का इतलाक नवाज शरीफ की नाअहली की मुद्दत से होगा। बुध के रोज समाअत के दौरान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बाबर अवान ने अपने दलाइल में कहा था कि सेनेट टिकट उस शख्स ने जारी किए जो नाअहल है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि किसी पार्लियामेंटेरियन को चोर उचक्का नहीं कहा, मफरूजे पर मबनी सवालात कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह और माशाअल्लाह के लफ्ज अपनी लीडरशिप के लिए इस्तेमाल किए। हमने कहा था हमारी लीडरशिप अच्छी है। कानूनी सवालात पूछ रहे थे, ताहम किसी वजाहत की जरूरत नहीं और ना वजाहत देने के पाबंद हैं। इन सवालात पर जो रद्द अमल आया वो काबिल कबूल नहीं। बाबर अवान ने दलाइल में कहा कि नेल्सन मंडेला की अहलिया ने पार्टी और तहरीक चलाई। नेल्सन मंडेला ने बाद में अहलिया को तलाक दे दी, लेकिन अहलिया ने नहीं कहा कि मुझे क्यों निकाला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कहते हैं अदालत ने नवाज शरीफ को अकामा पर नाअहल करार देकर सड़कों पर निकलने का मौका दे दिया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पनामा केस में सुप्रीम कोर्ट को नवाज शरीफ को झूठ बोलने पर जेल में डालना चाहिए था, मगर अदालत ने अकामा पर फैसला देकर नवाज शरीफ को सड़कों पर निकलने का मौका दे दिया है। हमने अदालत में जो सबूत पेश किए और JIT में जो शवाहिद सामने आए उनकी बुनियाद पर नवाज शरीफ को सीधा जेल होनी चाहिए थी। इमरान खान ने कहा कि अदालत में एक झूठ पकड़े जाने पर केस खत्म और इसी दिन 3 साल के लिए जेल हो जाती है। नवाज शरीफ का सबसे बड़ा झूठ उस वक्त पकड़ा गया जब उन्होंने कतरी खत पेश किया। पनामा केस उसी दिन खत्म हो गया था। दूसरा झूठ उस वक्त पकड़ा गया जब मरियम नवाज और हुसैन नवाज की ट्रस्ट डीड में कैलिबरी फोन की जालसाजी सामने आई। इस पर भी शरीफ खानदान को जेल हो सकती थी। इमरान खान ने मुल्क भर में हंगामी दौरों का आगाज करने का ऐलान करते हुए कहा कि जल्द इस्लामाबाद में एक बड़ा जलसा आम करूंगा, जिसमें अवाम चोरों के खिलाफ और अदलिया और इंसाफ के साथ खड़े होने का सबूत देंगे। सरबराह PTI ने कहा कि नाअहल शख्स को 300 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग पर निकाला गया। इसके बावजूद क्यों निकाला कि टूर पर निकलने वाले नवाज शरीफ के मुकाबले में कई गुना बड़ा जलसा इस्लामाबाद में करके बताऊंगा कि उन्हें क्यों निकाला गया। अब ऐसा नहीं चलेगा कि करप्शन करके अपनी तिजोरियां भरी जाएं और जब अदलिया सजा दे तो पटवारियों को बुलाकर जलसे करते फिरें और अवामी अदालत के राग अलापने लग जाएं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा का कहना है कि सिसिलियन माफिया का लफ्ज हुकूमत के लिए इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन ये लफ्ज हमसे मंसूब कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत केस की समाअत के मौके पर अपने रिमार्क्स में जस्टिस आसिफ सईद खोसा का कहना था कि सिसिलियन माफिया का लफ्ज हमसे मंसूब किया गया। सिसिलियन माफिया का लफ्ज जज साहिब ने हुकूमत के लिए इस्तेमाल नहीं किया था। माफिया की बात निहाल हाशमी की तकरीर पर की। समाअत के दौरान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने पूछा क्या कातिल, चोर, स्मगलर पार्टी का सरबराह बन सकता है, लेकिन मीडिया ने सवाल को दुरुस्त अंदाज में रिपोर्ट ही नहीं किया। अदालत बहुत तहम्मुल का मुजाहिरा कर रही है और आइंदा भी करेगी। जस्टिस दोस्त मोहम्मद ने रिमार्क्स दिए कि गॉडफादर हीरो था लेकिन इसको विलन बना दिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन को चैम्बर से बाहर निकाल दिया। इलेक्शन कमीशन में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सरदार मोहम्मद रजा की सरबराही में आम लोग इत्तेहाद पार्टी की रजिस्ट्रेशन के हवाले से केस की समाअत होना थी, जो फरीकैन के देर से आने पर मुलतवी कर दी गई। समाअत मुलतवी करने पर पार्टी चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर के चैम्बर पहुंचे और कहा कि आप इंतजार कर लेते, हम कराची से आए हैं। जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप कुछ ज्यादा ऊंचा बोल रहे हैं, आपकी ऊंची आवाज में बोलने से मुझे तकलीफ हुई। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन ने कहा कि आप पब्लिक सर्वेंट हैं, आपको इन बातों के लिए तैयार रहना चाहिए। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन से तल्ख कलामी के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन और उनके वकील को चैम्बर से बाहर निकाल दिया। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन ने इलेक्शन कमिश्नर के रवैये के खिलाफ एहतजाज करते हुए कहा कि मैं कराची से खास तौर पर इस केस के लिए आया हूँ। हम कमरा अदालत में पेश हुए लेकिन 10:30 बजे ही बेंच उठ गया। इलेक्शन कमीशन के लिए बड़ा अफसोसनाक दिन है। ये रिटायर्ड जज यहाँ बैठकर दूसरी नौकरी कर रहे हैं। रिटायर्ड लोग यहाँ ये समझते हैं कि वो चाय पीने के लिए बैठे हैं। जस्टिस रिटायर्ड वजीहुद्दीन का कहना था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जाऊंगा, उन्होंने मेरी तस्दीक की है। सरदार मोहम्मद रजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे के अहल नहीं हैं, जबकि मैं अपने केस में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के सामने पेश नहीं होऊंगा। ये कमीशन मुल्क में इलेक्शन करवाने का अहल नहीं है।
غازی عبدل رشید قتل کیس میں پولیس نے پرویز مشرف کو بے گناہ قرار دے دیا۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت میں عبدل رشید غازی قتل کیس کے متعلق سماعت ہوئی۔ ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد راجہ آصف محمود نے پرویز مشرف کے اخراج مقدمہ کی درخواست کی سماعت کی۔ ایس ایس پی اسلام آباد SHO تھانہ اپارہ نے اس کیس میں اپنا جواب جمع کرا دیا۔ پولیس نے پرویز مشرف کو چالان کے کالم نمبر 2 میں رکھ کر بے گناہ قرار دے دیا۔ پولیس نے اپنے جواب میں کہا کہ لال مسجد آپریشن آئین اور قانون کے مطابق ہوا۔ عدالت چاہے تو مقدمہ خارج کرنے کا حکم دے سکتی ہے۔ وکلاء کی ہڑتال کے باعث عدالت نے سماعت بغیر کسی کارروائی کے 12 مارچ تک ملتوی کر دی۔ منی لانڈرنگ کیس میں CEO ایگزیکٹ کے پیش نہ ہونے پر عدالت برہم۔ سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس نعمت اللہ پھلپوٹو کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے منی لانڈرنگ کیس کی سماعت کی، جس میں ایگزیکٹ کے CEO شعیب شیخ کے پیش نہ ہونے پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر معاون وکیل کا کہنا تھا کہ انور منصور خان سپریم کورٹ میں مصروف ہیں، لہٰذا سماعت ملتوی کر دی جائے۔ عدالت نے کہا کہ ہمارے پاس سپریم کورٹ کی ہدایات موجود ہیں، سماعت کیسے ملتوی کر سکتے ہیں؟ ہمیں سپریم کورٹ کی طے کردہ مقررہ مدت میں فیصلہ کرنا ہے۔ شعیب شیخ کے پیش نہ ہونے پر عدالت نے استفسار کیا کہ شعیب شیخ کہاں ہیں، جس پر شوکت حیات نے عدالت کو بتایا کہ شعیب شیخ کل سپریم کورٹ میں تھے، اس لیے پیش نہیں ہو سکے اور کل بھی سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت ہے۔ عدالت نے ملزمان کے وکلاء کی استدعا پر سماعت پیر کے لیے ملتوی کرتے ہوئے وکلاء کو تنبیہ کی کہ شعیب شیخ کو پیر کو ہر صورت پیش ہونا ہوگا۔ اگر شعیب شیخ پیر کو نہ آئے تو قانون کے مطابق کارروائی کریں گے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ نواز شریف عدلیہ میں اصلاحات نہیں چاہتے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ ایسا پاکستان چاہتے ہیں جہاں انسانی حقوق کو تحفظ حاصل ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ آسما جہانگیر تمام افراد کے لیے یکساں ماحول چاہتی تھیں اور ترقی پسند پاکستان کی حامی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقی پسند شہر لاہور دنیا کے لیے مثال تھا، لیکن آج یہ شریفوں کے ہاتھوں میں آ گیا ہے۔ عوام کو پرامن اور ترقی پسند لاہور واپس دلائیں گے۔ بلاول بھٹو نے مسلم لیگ نون کی قیادت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ نون لیگ عدالتوں کو ڈکٹیٹ کرنا چاہتی ہے۔ شہباز شریف اور سیف الرحمان نے ججز کو دھمکیاں دیں۔ ہم عدالتوں کو دھمکیاں دینے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف کے ووٹ کے تقدس کی بات مذاق ہے۔ نواز شریف پارلیمنٹ کا سہارا اس وقت لیتے جب وہ 4 سال تک وزیر اعظم تھے، لیکن اس وقت وہ قومی اسمبلی اور سینٹ نہیں آتے تھے۔ جنوبی افریقہ میں پولیس اسٹیشن پر حملہ، 5 افسران اور 1 فوجی ہلاک ہو گیا۔ جنوبی افریقہ کے سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق نامعلوم مسلح افراد نے اوٹاما کے نزدیک پولیس اسٹیشن پر اندھا دھند فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 3 افسران موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ حملہ آوروں نے فرار ہوتے ہوئے آف ڈیوٹی فوجی کو بھی ہلاک کیا اور 2 پولیس افسران کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے، جن کی لاشیں کچھ دور سے برآمد ہوئیں۔ پولیس کو تاحال حملے کی وجوہات معلوم نہیں ہو سکیں، تاہم اس بات کا شبہ ہے کہ حملہ آوروں نے پولیس اسٹیشن پر دھاوا بولنے سے کچھ دیر قبل ایک ATM بھی چرائی تھی۔ حملہ آور پولیس اسٹیشن سے 10 بندوقیں اور پولیس وین بھی ساتھ لے گئے۔ جنوبی افریقہ کی پولیس سروس کے نیشنل کمشنر نے حملے پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا اور قاتلوں کو گرفتار کرنے کے عزم کا بھی اظہار کیا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کہتے ہیں ترک افواج جلد ہی شامی شہر افرین کا محاصرہ کر لیں گی۔ ترکی کی جانب سے سرحد پار کرد ملیشیا کو نشانہ بنانے کا سلسلہ دوسرے ماہ میں داخل ہو چکا ہے اور 20 جنوری کو انقرہ کی جانب سے کردوں سے تعلق رکھنے والے عوامی تحفظ یونٹ کے خلاف شامی باغیوں کی حمایت کے لیے افرین اور شمالی شام کے حصوں میں زمینی اور فضائی آپریشن شروع کیا گیا تھا۔ ترکی کا خیال ہے کہ YPG کل عدم کردستان ورکرز پارٹی کی ہی شاخ ہے، جو 1984 سے ترکی کی ریاست کے خلاف بغاوت کر رہی ہے۔ رجب طیب اردوان کی جانب سے پارلیمان میں خطاب کے دوران کہا گیا کہ آنے والے دنوں میں ہم بآسانی افرین کے مرکزی حصے کا محاصرہ کر لیں گے۔ شامی افواج کی باغیوں کے زیر انتظام علاقوں پر بمباری، 250 شہری ہلاک ہو گئے۔ شام کے دارالحکومت دمشق کے نواحی علاقے مشرقی الغوطہ میں باغیوں کے زیر انتظام علاقوں پر صدر بشار الاسد کی افواج کی وحشیانہ بمباری سے 48 گھنٹوں کے دوران بچوں سمیت 250 شہریوں کے مارے جانے کی تصدیق ہو گئی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کے مطابق سینکڑوں شہری ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ سیرین آبزرویٹری کی جاری کردہ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 2013 میں اسی علاقے میں مبینہ کیمیائی حملے میں شہریوں کی ہلاکتوں کے بعد یہ اب تک کا دوسرا بڑا حملہ ہے۔ پیٹرسن آخری مرتبہ پاکستان سپر لیگ کے دوران ایکشن میں دکھائی دیں گے۔ کیون پیٹرسن پہلے ہی اس بات کا اعلان کر چکے تھے کہ ان کی تمام قسم کی کرکٹر سے ریٹائرمنٹ کا وقت قریب ہے۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنی بیوی بچوں اور تمام دوست احباب کا اب تک کے کرکٹ سفر میں ساتھ دینے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اب مزید 3 سے 4 ہفتے کرکٹ کھیلوں گا، اس کے بعد یہ باب بند ہو جائے گا۔ کیون پیٹرسن PSL میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم میں شامل ہیں۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔
हम सब न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए HumSub.TV। Please subscribe to HumSub.TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching HumSub.TV.